Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Things fall apart. The center cannot hold. This line is taken from W. B. Yeats' poem The Second Coming. और इस लाइन का जो पहला हिस्सा है Things fall apart, इसी को लेकर एक अफ्रीकन राइटर चिनवा अचेबे ने अपने नावल का एक टाइटल बना दिया। यानी चिनवा अचेबे ने इसी फ्रेज को लेकर अपना नावल लिख दिया। चिनवा अचेबे का ये नावल इतना मशहूर हुआ कि यही कहा जाता है कि पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट्स में जितने भी नावल लिखे जा चुके हैं उन सब में सबसे ज़्यादा मशहूर और सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली यही नावल है। यह नावल 1958 में पब्लिश हुआ। इसमें तकरीबन 25 चैप्टर्स है और 3 पार्ट्स पर डिवाइड है। ये नावल एक स्टोरी है, एक जो वहाँ पर अफ्रीकन कल्चर है उसकी स्टोरी है। इसकी शुरुआत कुछ इस तरह होती है कि इसमें जो मेन कैरेक्टर है ओकनको एक बंदा वहाँ पर कैट के नाम से मशहूर होता है, उसको रेसलिंग फाइट में हरा देता है। कैट एक ऐसा शख्स होता है कि जिसने कभी भी किसी से भी शिकस्त नहीं खाई होती, लेकिन पहली बार ओकनको उसको हरा देता है फाइट में। ओकनको बहुत मशहूर हो जाता है। वहाँ पर 9 विलेजेस होते हैं। उन 9 विलेजेस में सबसे ज़्यादा मशहूर और सबसे ज़्यादा ताकतवर अब ओकनको को ही समझा जाता है। दूसरी तरफ ओकनको के फादर बहुत ही एक लेज़ी टाइप के होते हैं। वो कामचोर होते हैं, कोई काम वक्त पे नहीं करते और दूसरे लोगों से कर्ज़े बहुत ज़्यादा लेते हैं और फिर कर्ज़े वापस भी नहीं करते। बट हिज सन ओकनको वाज कम्प्लीटली अपोजिट टू हिज पर्सनालिटी, यानी अपने फादर की पर्सनालिटी से बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। फिर नावल में यह होता है कि ओकनको के गांव की एक लड़की दूसरे गांव वाले उसको मार देते हैं। एक औरत होती है, किसी की बीवी होती है, दूसरे गांव वाले उसको मार देते हैं। और फिर ट्रेडिशन के मुताबिक यह होता है कि जो कत्ल वाले हैं, जो गांव यानी जिस गांव वालों ने कत्ल किया है, तो उनके गांव से एक वर्जन गर्ल और एक लड़का वो उनके गांव में आएंगे जिनके गांव की जो औरत है वो कत्ल हुई है। तो इसी तरह एक वर्जन गर्ल और एक जो एक लड़का होता है वो दोनों ओकनको के गांव में आ जाते हैं। और जो लड़का होता है वो ओकनको के पास रहने लगता है और जो लड़की होती है उसकी शादी हो जाती है उस आदमी के साथ जिसकी बीवी मार दी जाती है। फिर उसके बाद कुछ वक्त गुजर जाता है और ओकनको और उस लड़के के बीच में जो रिलेशन है वो बहुत क्लोज हो जाता है। वो लड़का ओकनको को अपना फादर मानता है, वो कहता है यू आर माई फादर, यानी उसके जो रिलेशंस हैं वो बहुत क्लोज हो जाते हैं। ओकनको का एक बेटा वो है NWOYE इस नाम से होता है। तो ओकनको का जो बेटा और जो ये लड़का है इन दोनों का रिलेशन भी आपस में बहुत क्लोज होता है, यानी दोनों आपस में बहुत प्यार मोहब्बत से रहते हैं। एक दिन ये होता है कि ओकनको अपने गांव में किसी एक लड़के को मार देता है, लेकिन गलती से मार देता है। तो इसलिए ओकनको को अकॉर्डिंग टू देयर ट्रेडिशन अब 7 साल अपने गांव से बाहर किसी दूसरे गांव में गुजारने होंगे। ये भी आपको बताता चलो कि ओकनको का जो कैरेक्टर है वो बहुत ही यानी एक पेट्रियार्की उसमें होती है। औरतों के साथ बुरा सलूक करना, अपनी बीवियों के साथ बुरा सलूक करना और उनको कमतर समझना, ये ओकनको के कैरेक्टर में होता है। तो स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं कि ओकनको बाहर जाता है, दूसरे गांव में जाता है और वो दूसरा गांव जो होता है वो उनके जो मदर के किन्समैन होते हैं वहाँ पर जाता है। वहाँ पर ओकनको कुछ वक्त गुजारता है और 1-2 साल के बाद उनका एक दोस्त अपने गांव से जाता है ओकनको के पास और ओकनको को एक स्टोरी सुनाता है। वो स्टोरी ये होती है कि एबेम एक गांव का नाम होता है और एबेम में एक वाइट मैन आ जाता है। जब वाइट मैन आता है तो लोग अपने ओरेकल्स के पास जाते हैं। ओरेकल्स उनको बताते हैं कि इस बंदे को मार दो, अगर इसको नहीं मारा तो ये आपकी जो सोसाइटी है इसको बहुत नुकसान पहुंचाएगा। तो अकॉर्डिंग टू देयर ओरेकल्स वो जो एबेम वाले होते हैं उस वाइट मैन को मार देते हैं। 2-3 हफ्तों के बाद
اب وائٹ مین کے جو سولجرز ہیں وہ آ جاتے ہیں اور ایک مارکیٹ میں جب یہ سب جمع ہوتے ہیں تو ان سب کو مار دیا جاتا ہے اور ان کا صفایا کیا جاتا ہے. ایبیم پورا گاؤں ختم ہو جاتا ہے. یہ سٹوری ان کو سناتا ہے تو اوکن کو بڑا پریشان ہو جاتا ہے. آخر میں اوکنکو کو جو ان کا دوست ہوتا ہے وہ پیسے بھی دیتا ہے کہ یہ آپ کی زمین سے جو پیسے تھے وہ آپ لے لو. اوکن کو انکار کرتا ہے لیکن جو ان کا دوست ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایبیم میں تو وائٹ مین آئے تھے, کیا پتہ ہمارے پاس گرین مین آ جائے اور ہم سب کو ختم کر دے, تو اس لیے یہ پیسے آپ لے لیں. اوکن کو پیسے لے لیتا ہے. پھر یہ ہوتا ہے کہ 2-3 سال کے بعد پھر آ جاتا ہے. جو ان کا دوست ہوتا ہے وہ واپس آ جاتا ہے اور وہ اوکنکو سے یہ کہتا ہے کہ آپ کا جو بیٹا ہے انوئے, وہ اس کو میں نے اب دیکھ لیا ہے اینڈ ہی واز کرسچن ناؤ. کیونکہ جب وائٹ مین آتے ہیں تو وائٹ مین اپنے ساتھ ایک یعنی مذہب کرسچینٹی کو بھی لے کر آتے ہیں, اور کرسچینٹی کو جب وہ لے کر آتے ہیں تو بہت سارے لوگ اس میں کنورٹ ہو جاتے ہیں, اور ان لوگوں میں ایک اوکنکو کا بیٹا بھی ہوتا ہے. تو اوکنکو کو یہ بتاتا ہے کہ آپ کا جو بیٹا ہے ہی واز آلسو کرسچن اور وہ بھی ہمارے گاؤں میں تھا. اوکنکو بھی بڑا پریشان ہوتا ہے. اوکنکو اس طرح کرتا ہے کہ 7 سال کی سزا پوری ہو جاتی ہے, پھر اپنے گاؤں چلا جاتا ہے. جب وہ اپنے گاؤں جاتا ہے تو وہاں پر جو وائٹ مین کا ہیڈ ہوتا ہے وہ مسٹر براؤن ہوتا ہے. مسٹر براؤن اچھا ہوتا ہے, یعنی جو وہاں پر جو بلیک کمیونٹی ہوتی ہے ان کے ساتھ بھی اچھا ہوتا ہے. اینڈ ہیز ٹوٹل فوکس واز آن ہز کرسچینٹی. ان کا صرف یہ فوکس تھا کہ لوگوں کو کرسچینٹی میں کنورٹ کرے, باقی ان کے لیے جو وائٹ کلر یا بلیک کلر اس کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا تھا مسٹر براؤن کے لیے. لیکن ہوتا کچھ یہ ہے کہ مسٹر براؤن چلا جاتا ہے. جب مسٹر براؤن جاتا ہے تو اس کی جگہ ایک نیا بند آتا ہے اینڈ ہز نیم از مسٹر اسمتھ. مسٹر اسمتھ آتا ہے تو وہ ایک انتہائی سخت قسم کے آدمی ہوتے ہیں, اور جو بلیک کمیونٹی ہے ان کے بہت سخت خلاف ہوتے ہیں. بلیک کمیونٹی پر قسم کے ظلم کرتا ہے, تو بلیک کمیونٹی ان کے خلاف کڑی ہو جاتی ہے, اور بلیک کمیونٹی جو یعنی افریقن ہے وہ سارے آ جاتے ہیں. انہوں نے جو چرچ بنائے ہوتے ہیں ان کو گرا دیتے ہیں. جب ان کو گرا دیتے ہیں تو یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر ایک کمشنر ہوتا ہے. کمشنر 6 بندوں کو بلاتا ہے. ان 6 ہیڈز جو چیفٹنز ہوتے ہیں اس گاؤں کے, ان میں سے ایک اوکنکو بھی ہوتا ہے. اوکنکو ان سب کو کہتا ہے کہ سارے اپنے ساتھ ہتھیار لے لو, اور ہتھیار سارے آپ لے لیتے ہیں اور پھر جاتے ہیں کمشنر صاحب کے پاس. کمشنر صاحب کے پاس جب سارے جاتے ہیں تو کمشنر ان سے پوچھتا ہے کہ آپ نے مطلب میری ہر موجودگی میں جو کچھ ہوا, جو آپ لوگوں نے چرچ کو ختم کر دیا ہے, چرچ کو آپ نے ڈسٹروائے کر دیا ہے, تو ان سے پوچھتا ہے کہ اب میں آپ کو تب تک نہیں چھوڑوں گا جب تک آپ اتنے پیسے نہیں لائیں گے. تو ان کے گاؤں والوں کو بتاتا ہے کہ آپ سب پیسے اکٹھے کرو, اگر پیسے نہیں ملیں گے تو ہم ان 6 بندوں کو جو آپ کے چیفٹنز ہے, جو آپ کے ملک ہے, تو یہ ہم نہیں چھوڑ سکتے. اسی طرح پھر جتنے بھی وہاں پر جو لوگ ہوتے ہیں وہ پیسے جمع کرتے ہیں, وہ کمشنر صاحب کے پاس پیسے لے کر آتے ہیں. لیکن کمشنر صاحب کیا کرتا ہے کہ ان کو مار بھی دیتا ہے, صحیح وہ مطلب کوڑے وغیرہ ان کو مار دیتے ہیں, لیکن آخر میں ان کو چھوڑ دیتا ہے. 6 بندے جو ہوتے ہیں ان 6 بندوں کو چھوڑ دیتا ہے, اور جو کچھ پیسے ہوتے ہیں وہ بھی ان کو واپس دے دیتا ہے. جو ان کے پاس گنز وغیرہ ہوتے ہیں ان سب چیزوں کو واپس ان کو دے دیتا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ جاؤ اب ہم نے تم کو چھوڑ دیا. ان سب کو چھوڑ دیا جاتا ہے. پھر کچھ وقت کے بعد اوکنکو کو بڑا غصہ آیا ہوتا ہے اس پر جو ٹریٹمنٹ ان کو ملی ہوتی ہے فرام دا وائٹ مین کی طرف سے. جب ان کو اوکنکو یہ کرتا ہے کہ سارے گاؤں والوں کو اکٹھا کرتے, سارے گاؤں والے اکٹھے ہو جاتے, سارے آ جاتے ہیں, جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں وہ سب حاضر ہو جاتے ہیں, مشورہ کرتے ہیں کہ اب ہم نے ان وائٹ لوگوں کو یہاں سے کس طرح نکالنا ہے. لیکن کسی میں بھی اتنا دل نہیں ہوتا کہ ہم ان کو کس طرح نکالیں اور کیسے نکالیں. اوکنکو ایک اکیلا واحد بندہ ہوتا ہے جو کمپلیٹلی یعنی ان کے مخالفت میں کھڑا ہو جاتا ہے.
वहाँ पर एक मैसेंजर आता है और ओकनको के लोगों को कहता है कि तुम लोग इस तरह करो कि आ जाओ, कमिश्नर साहब ने आपको बुलाया है। लेकिन ओकनको कहता है कि तुम लोग जाओ, उनके साथ गुस्सा करता है और उनमें से एक मैसेंजर को मार देता है। जब एक मैसेंजर को मार देता है तो ये होता है कि ओकनको चला जाता है, अपने घर में वापस चला जाता है। और जो कमिश्नर के पास जब बंदे वापस जाते हैं तो उनको कहा जाता है कि आपके एक मैसेंजर को मार दिया है ओकनको ने। कमिश्नर वापस आता है, बहुत सारे लोग वापस आते हैं, उनके साथ कमिश्नर के साथ ही आते हैं, ओकनको के पास जाते हैं, ओकनको के घर में जाते हैं। ओकनको उनको नहीं मिलता तो वो ओकनको के दोस्तों से पूछता है कमिश्नर कि जाओ उनको लेकर आओ, कहाँ पर है वो। तो ओकनको का जो दोस्त होता है वो कमिश्नर को बोलता है कि हम उनको नहीं लेकर आ सकते, आपके बंदों की ज़रूरत होगी मुझे। तो वो परेशान हो जाता है कि वो पता नहीं है कहीं ऐसा ना हो कि मेरे और बंदों को भी कुछ करे। तो जो कमिश्नर होता है वो अपने बंदों को लेकर, अपने बंदों को जो कनको के दोस्त होते हैं उनको दे देता है कि जाओ अब मेरे बंदों को ले जाओ और ओकनको को लेकर आओ। जब वो सारे जाते हैं ओकनको के पास जाते हैं तो ओकनको एक दरख्त से लटक रहा होता है, यानी उन्होंने अपने आप को फांसी दी होती है। तो यहाँ पर नावल की एंडिंग होती है और एंडिंग में वो ये कहता है कि जो ओकनको का दोस्त है वो ये कहता है कि ये बहुत ही बहादुर आदमी था, लेकिन ये इसने जब अपने आप को मारा था। और हमारी सोसाइटी में ये है कि जब कोई अपने आप को मार देता है तो हम उनको हाथ नहीं लगाते। और कमिश्नर साहब को ये बात पसंद आ जाती है और कमिश्नर साहब कहते हैं कि मैं इस पर एक किताब भी लिखूँगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और जो कुछ मैंने समझाने की कोशिश की वो आपको समझ आया होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।